बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने अपनी गवर्नमेंट को एक रिपोर्ट दी है और इस रिपोर्ट में उन्होंने बेसिकली ईरान और रशिया के दरमियान बढ़ते हुए दिफाई मामलात के बारे में जो है वो बात की है। इस रिपोर्ट के अंदर कहा यह गया है कि रशिया ईरान को अनकरीब SU-35 जहाज जो है वो फ्राहम कर देगा। अब देखें, SU-35 जहाज फ्राहम करना जो है वो इतना आसान नहीं है। ईरान के पायलट्स को उसके ऊपर ट्रेनिंग की जरूरत पड़ेगी, ईरान के इंजीनियरिंग क्रू को उसके ऊपर जो है वो अपना हाथ सीधा करने की जरूरत पड़ेगी, उसको जहाज को समझने की जरूरत पड़ेगी कि उसको मेंटेन कैसे रखना है। उस जहाज को उड़ाना तो ठीक है, आप उड़ा तो लेंगे, लेकिन उसके बाद जब आपको जहाज की मेंटेनेंस करनी पड़ेगी तो उसके लिए आपके इंजीनियर्स के पास नॉलेज होना चाहिए। तो इस रिपोर्ट के अंदर ये बात बताई गई है, यानी कि गर्मियों के बाद के सीजन में, जैसे कि हमें पता है कि अब सर्दियां शुरू हो चुकी हुई हैं, रशिया ने ईरान के पायलट्स को अपने मुल्क के अंदर इन SU-35 जहाजों के ऊपर ट्रेनिंग देना शुरू कर दी थी और ईरान के पायलट्स अब SU-35 के ऊपर बहुत हद तक अपनी ट्रेनिंग जो है वो मुकम्मल कर चुके हैं और अनकरीब मे बी नेक्स्ट ईयर के स्टार्ट के अंदर रशिया जो है वो ये SU-35 जहाज ईरान के हवाले कर दे। इस रिपोर्ट के अंदर ये कहा गया है कि रशिया और ईरान के दरमियान जो मिलिट्री कोऑपरेशन है वो अनप्रेसिडेंटेड होता जा रहा है, यानी कि उसकी मिसाल जो है वो आप नहीं दे सकते। ईरान जो है वो रशिया को कामिकाज़ी ड्रोन्स दे रहा है, जिन ड्रोन्स के जरिए से रशिया जो है वो यूक्रेन के ऊपर हमले कर रहा है, उसके पावर प्लांट्स को बंद कर रहा है, यूक्रेन के बिजली पैदा करने की जो सलाहियत है उसको नुकसान पहुंचा रहा है। तो इससे आप ये बात समझ सकते हैं कि जब आपके पास बिजली ही ना हो तो आपका मुल्क जो है वो किस तरह से सरवाइव करेगा इतनी ठंड के अंदर, जबकि सर्दियां स्टार्ट हो चुकी हुई हैं। लोग कहां पे जाएंगे? वो अपने घरों में इलेक्ट्रिक हीटर नहीं चला सकते और जिंदा रहने के लिए, अपनी फैक्ट्रीज चलाने के लिए जो उनको एनर्जी रिसोर्सेज की जरूरत है वो इस वक्त ईरान के ड्रोन्स के निशाने के ऊपर है। अच्छा, अब इस रिपोर्ट के अंदर ये भी बताया गया है कि रशिया ईरान को सिर्फ ये SU-35 जहाज नहीं दे रहा, बल्कि ये जो मिलिट्री कोऑपरेशन इस वक्त इन दोनों ममालिक के दरमियान में चल रहा है, इसके अंदर रशिया बहुत सा दूसरा तीसरा इक्विपमेंट जो है वो ईरान के हवाले कर रहा है, जिनके अंदर हेलीकॉप्टर्स शामिल हैं, जिनके अंदर एयर डिफेंस सिस्टम्स शामिल हैं। ये जो एक फाइटर जेट होता है ये भी एक एयर डिफेंस सिस्टम का हिस्सा ही होता है, लेकिन एयर डिफेंस सिस्टम के अंदर आपके पास सिर्फ फाइटर जेट्स नहीं होते, आपके पास सरफेस टू एयर मिसाइल्स होते हैं, आपके पास रेडार्स होते हैं, और ये सारी चीजें इस वक्त रशिया जो है वो ईरान को दे रहा है। और उसके बदले में ईरान से वो क्या हासिल कर रहा है? उसके बदले में वो ईरान से ड्रोन्स हासिल कर रहा है, बैलिस्टिक मिसाइल्स हासिल कर रहा है। 300 किलोमीटर तक का एक बैलिस्टिक मिसाइल आप जो है वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं, इसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं होती। तो ज्यादातर कंट्रीज जो है ना वो एक ऐसा वर्जन भी तैयार करती हैं जो कि 290 किलोमीटर तक जो है ना वो मार कर सकता है और उसको फिर वो एक्सपोर्ट भी कर देती हैं। तो ईरान इस वक्त अपने ड्रोन्स, अपने बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो रशिया के हवाले कर रहा है। इसके बदले में रशिया जो है वो SU-35 जहाज ईरान को देने जा रहा है, उसके पायलट्स को जो है वो ट्रेनिंग दे रहा है। रिपोर्ट में ये बताया गया है कि ईरान और रशिया के दरमियान ये जो एक दिफाई मामलात चल रहे थे ये काफी देर से चल रहे थे, लेकिन जब से ये यूक्रेन की जंग लगी है इन दिफाई मामलात के अंदर बहुत ज्यादा इजाफा हो गया और रशिया जो है वो बहुत सी ऐसी चीजें इस वक्त ईरान के जरिए से हासिल कर रहा है जो कि वो इस वक्त वैसे दूसरे तीसरे ममालिक से हासिल नहीं कर सकता, क्योंकि यूक्रेन के ऊपर हमले के बाद रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगे हुए थे और सैंक्शंस के बाद रशिया जो है वो ये इक्विपमेंट अपने ममालिक के अंदर डायरेक्टली इंपोर्ट नहीं कर सकता था। अब अमेरिका ने ये जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट है ये मिडिल ईस्ट के दूसरे ममालिक के साथ भी शेयर कर दी है। डेफिनेटली जैसा कि आपको पता है कि सऊदी अरेबिया, UAE, ये जो ममालिक है इनके ईरान के साथ इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं है, यमन की वजह से और दूसरे तीसरे मामलात की वजह से। तो अमेरिका ने यहाँ पे एक दूसरी गेम खेलने की कोशिश की है कि एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट जो कि उसकी गवर्नमेंट के लिए तैयार की गई थी, अब पता नहीं वो फैब्रिकेटेड रिपोर्ट है या सच्ची रिपोर्ट है या जो भी है, जैसे भी आप उसको समझ लें, उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार करके उसको इन मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के हवाले कर दिया। यदि देखे ईरान जो है वो तरक्की कर रहा है और ईरान जो है वो बड़ा ज्यादा असला परचेज कर रहा है रशिया से और ये सारे का सारा असला जो है ये आपके खिलाफ इस्तेमाल होगा, इस तरह की डेफिनेटली ये बातें जो है वो की जाएंगी। लेकिन हमें ये देखने की जरूरत है कि ईरान ने आखिरी दफा जो कोई फाइटर जेट परचेज किया था वो 1990 की दहाई में किया था और 1990 के अंदर उन्होंने बहुत कम जो है ये MiG-29 फल्क्रम जहाज परचेज किए थे रशिया से। 90 के बाद से लेके आज तक आप कह सकते हैं कि 30-32 साल गुजर चुके हैं, ईरान ने कोई फाइटर जेट जो है वो परचेज नहीं किया। इस वक्त ईरान की एयरफोर्स जो फाइटर जेट्स इस्तेमाल कर रही है उनके अंदर कोल्ड वॉर इरा के अमेरिकन मेड F-4 फैंटम्स हैं, F-14 टॉमकैट्स हैं, F-5 टाइगर्स हैं। ईरान इन जहाजों की कुछ कॉपीज जो है वो अपने मुल्क के अंदर भी तैयार कर रहा है। मसला F-5 की उसने कुछ कॉपीज जो है मुख्तलिफ मॉडिफिकेशंस के साथ अपने मुल्क के अंदर तैयार की हैं, लेकिन ये सारे का सारा असला जो है ये 70s का है। उसके अलावा ईरान के पास कुछ चाइनीज, कुछ सोवियत और कुछ फ्रेंच जहाज भी मौजूद हैं, लेकिन ये भी सारे के सारे जो है अब ऑब्सोलीट हो गए हैं। इनको कोई भी दुनिया का मुल्क जो है वो अच्छे तरीके से इस्तेमाल नहीं करता, जरूरत के तहत जरूर इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत ही पुराना असला जो है वो इस वक्त ईरान की एयरफोर्स इस्तेमाल कर रही है। तो हर मुल्क अपने दिफा का जो है वो हक रखता है। मेरा ख्याल है कि अगर ईरान जो है वो ये SU-35 जहाज परचेज कर रहा है रशिया से, तो
ایران حق رکھتا ہے اپنا آپ کا دفاع کرنے کے لیے، ہر ملک یہ حق رکھتا ہے کہ وہ اپنا دفاع کر سکے۔ اچھا، اب اس انٹیلیجنس رپورٹ کی اوتھینٹسٹی آپ کو کس طرح سے پتہ چلتی ہے کہ اس سال ستمبر کے اندر ہی ایران کی ایئر فورس کے بریگیڈیئر جو ہیں انہوں نے ایک بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہم رشیا سے 4++ جنریشن کے جہاز پرچیز کرنے کا جو ہے وہ معاہدہ کر رہے ہیں۔ ابھی یہ ڈیل مکمل نہیں ہوئی، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ یہ پاسبلی ڈیل جو ہے وہ ہم کمپلیٹ کر لیں گے۔ انہوں نے اس وقت جہاز کا نام نہیں بتایا، لیکن obvious تھا کہ یہ جو 4++ جنریشن کا جہاز ہے یہ Su-35 ہی ہے۔ ابھی Su-35 کس طرح سے ہم اس کو پرسیو کر رہے ہیں؟ ایک تو اس انٹیلیجنس رپورٹ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایران کے پائلٹ Su-35 کے اوپر ٹریننگ لے کے آئے ہیں۔ دوسرا، ریسنٹلی رشیا نے یہ Su-35 جو تھے یہ ایجپٹ کے لیے تیار کیے تھے، 24 کی تعداد میں تیار کیے گئے تھے، لیکن پھر امریکہ نے ایجپٹ کو دھمکیاں دی اور ایجپٹ سے کہا کہ جی ہم یہ جہاز آپ کو نہیں لینے دیں گے، اگر آپ یہ جہاز لیں گے تو امریکہ ایجپٹ کے اوپر جو ہے وہ مزید کوئی سینکشنز وغیرہ لگا دے گا، جس سے ان کو فائنینشیل پرابلمز ہو جائیں گی۔ اور پھر ایجپٹ یعنی کہ مصر جو ہے وہ اس ڈیل سے پیچھے ہٹ گیا تھا۔ یہ جہاز تیار ہو کے اب رشیا کی ایئر فورس بیس کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، لیکن ایجپٹ جو ہے وہ ان جہازوں کو نہیں اٹھا رہا، تو رشیا کے بھی کچھ پیسے پھنسے ہوں گے ایجپٹ کی طرف۔ اب یا تو رشیا ان جہازوں کو خود استعمال کر سکتا ہے، یا وہ ان جہازوں کو ایران کو سیل کر کے ایران سے جو ہے وہ اپنی مرضی کا اسلحہ پرچیز کر لے۔ مثلا ایران سے وہ ڈرونز حاصل کر سکتا ہے، ایران سے وہ بیلسٹک میزائلز حاصل کر سکتا ہے اور اپنی جو ہے وہ ضرورت پوری کر سکتا ہے، کیونکہ روس کے جو بیلسٹک میزائلز ہیں ان کی تعداد بھی کم ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ جنگ کے اندر نا آپ کو بہت زیادہ اسلحے کی ضرورت پڑتی ہے، اور امریکہ نے بھی جو ہے وہ ایک بہت بڑے اسلحے کی کھیپ کا آرڈر جو ہے وہ کر دیا ہے، جو کہ ایک میسو ملٹی ایئر پروکیورمنٹ پلان جو ہے انہوں نے ترتیب دیا ہے، جس کے اندر انہوں نے ہزاروں کی تعداد کے اندر جو ہے وہ میزائلز اور بامز وغیرہ جو ہیں وہ اپنی فیکٹریوں کو آرڈر کر دیے کہ آپ ہمیں بنا کے دیں۔ کئی سال لگ جائیں گے ان فیکٹریوں کو یہ اسلحہ تیار کرنے کے لیے۔ تو اینی وے رشیا کے لیے بھی اس وقت اسلحے کو مینٹین رکھنا جو ہے، اس کی کوانٹٹی کو مینٹین رکھنا ایک بڑا چیلنج بنا ہوا ہے، اور وہ یہ اسلحہ جو ہے وہ اس وقت کچھ نارتھ کوریا سے حاصل کر رہا ہے، کچھ اسلحہ جو ہے وہ اس وقت وہ ایران سے حاصل کر رہا ہے، اور اپنا جو ایک سٹاک ہے اسلحے کا اس کو مینٹین کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو ایجپٹ کی بات ہو رہی تھی، امریکہ نے ایجپٹ کو تو روک دیا کہ آپ یہ Su-35 جہاز پرچیز نہ کریں، لیکن اس کے بدلے کے اندر امریکہ نے ایجپٹ کو F-15EX کی آفر کر دی تھی کہ جی آپ ہم سے یہ F-15EX جہاز پرچیز کر سکتے ہیں۔ خیر ابھی اس ڈیل کے بارے میں کوئی بات تو سامنے نہیں آئی، لیکن امریکہ نے یہ آفر ضرور کر دی تھی کہ آپ اگر یہ Su-35 جہاز نہیں پرچیز کرتے تو ہم یعنی کہ امریکہ ایجپٹ کو یہ F-15 جہاز آفر کر سکتا ہے۔ اب اگر ایران کے پاس یہ 24 کے قریب Su-35 جہاز آ جاتے ہیں تو کیا یہ اس ریجن کے اندر بیلنس آف پاور کو ڈسٹرب کر دیں گے؟ میرا نہیں خیال۔ دیکھیں ایران کے اس وقت ایڈورسری جو ہے وہ اس ریجن کے اندر وہ UAE، سعودی عربیہ اور اسرائیل ہے۔ سعودی عربیہ کے پاس بھی بڑے زبردست F-15S سے ایڈوانس ایگل جہاز موجود ہیں۔ UAE کے پاس آپ کو پتا ہے کہ بڑے زبردست F-16 بلاک 60 والے موجود ہیں۔ پھر UAE جو ہے وہ رفال طیارے بھی پرچیز کرنے جا رہا ہے، بڑی تعداد کے اندر پرچیز کرنے جا رہا ہے۔ اسرائیل کی تو بات ہی چھوڑ دیں، اس کے پاس F-16 بھی ہیں، F-15s بھی ہیں، اس کے پاس اب F-35 جہاز بھی موجود ہیں۔ تو ان 24 Su-34 جہازوں کے ساتھ ایران جو ہے وہ اس ریجن کے اندر کسی کو اتنی تھریٹ نہیں کر سکتا، بلکہ آپ صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنے ایریے کا جو ہے وہ دفاع کر سکتا ہے، تھوڑا بہتر طریقے سے دفاع کر سکتا ہے۔ پلس اس رپورٹ کے اندر کہا گیا کہ ایران جو ہے وہ رشیا سے S-400 میزائل سسٹم بھی پرچیز کر سکتا ہے۔ اس سے پہلے ایران نے رشیا سے S-300 سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم جو ہے وہ حاصل کر رکھے ہیں، اور ان کی کچھ کاپیز جو ہے وہ اس وقت اپنے ملک کے اندر بھی تیار کر رہا ہے، اور اپنے دفاع کو جو ہے اس نے مینٹین رکھا ہوا ہے۔ لیکن اگر ایران یہ Su-35 جہاز پرچیز کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایران کی ایئر فورس کے پاس ایک بریدنگ سپیس آ جائے گی، اور ان کے پاس ایک اچھا اور زبردست جہاز جو ہے وہ ان کو حاصل ہو جائے گا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، یہ تھی آج کی انفارمیشن۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔